बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका भाई उल्फत रसूल जोया। बेस्ट नेशन एंटरटेनमेंट एंड आगाही प्रोग्राम के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। नाज़रीन, हम एक बेहतरीन कौम की तश्कील के लिए मैदान अमल में हैं और गाहे बगाए मुख्तलिफ बेहतरीन शख्सियात और फनकारों को आपकी खिदमत में पेश करते रहते हैं। आज बेस्ट नेशन स्टूडियो में जो हमारे साथ एक नामवर कॉमेडियन मौजूद हैं, जनाब तारक जैक्सन साहब। ये मुख्तलिफ नेशनल और इंटरनेशनल बड़ी शख्सियात की प्रोडी कर चुके हैं और बहुत पजीराई हासिल कर चुके हैं। आज हम पूछते हैं तारक जैक्सन से कि किस बड़े फनकार की ये प्रोडी करने चले हैं। जी तारक जैक्सन साहब, वेलकम एट बेस्ट नेशन स्टूडियो। जी, बहुत-बहुत शुक्रिया। दिस इज़ अमिताभ बच्चन और बेस्ट नेशन के इस ऑफ़िस में आके बड़ा अच्छा लग रहा है और आपका जो पैगाम जो मैंने जाना है कि एक बेहतरीन कौम की तश्कील आप कर रहे हैं, जिसमें इस जो अवाम के लिए वो जो बुनियादी ज़रूरियात हैं, जिसमें तालीम है, हेल्थ है और बेहतरीन स्किल है और रोज़गार है। रोज़गार यकीनन किसी भी कौम के लिए नौजवान नौकरी ख़ास तौर पे बहुत है और आज के लिए आप जो काम कर रहे हैं और आपके जो प्लान है, ये जान के बड़ी खुशी हुई कि पाकिस्तान को वाक़ई अवाम को ज़रूरत थी जो आप मिशन लेके आए हैं। बहुत शुक्रिया बच्चन साहब आपकी पजीराई का। तो आप खैर से पाकिस्तान तशरीफ़ लाए हैं और लाहौर आपकी आमद हुई है। तो आपने पाकिस्तान को और हमारे लाहौर शहर को कैसा पाया? भाई लाहौर लाहौर है, पूरी दुनिया में धूम है, पूरी दुनिया में बहुत सारे शहर हैं, लेकिन लाहौर की बात ही कुछ और है। कहते हैं कि जिन्हें लाहौर नहीं वेख्या उससे कुछ नहीं वेख्या, बल्कि जम ही नहीं है। और आज मैं लाहौर आके जम गया हूँ और बड़ा मज़ा आ रहा है, बड़े ज़िंदा दिल लोग हैं और ख़ास तौर पे यहाँ के लोग जो हैं खाने पीने के बड़े शौकीन हैं और ऐसी-ऐसी मशहूर डिशें हैं जैसे सिरी पाए और जो है मुर्ग चरे, हलवा पूड़ी और ये पेशावरी खाने भी यहाँ बड़े सबके जाते हैं। ये पूरा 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 बकरा बकरा ये ओह! ज़बरदस्त। तो आपने क्या एन्जॉय किया यहाँ पे? बकरा-वकरा आपने खाया? नहीं, हम क्या बकरे हम तो थोड़ी-सी दाल, थोड़ी-सी चपाती, थोड़े से चावल खाते हैं, लेकिन कोशिश की कि थोड़ा-सा ज़्यादा क ना खाएँ कि क्योंकि कैसे पेट का भी गुस्सा हो जाता है। वह बड़ा खूबसूरत शहर है ये वाघा बॉर्डर से आके आया हूँ। गुलबर्ग कोल चक्कर, लिबर्टी कोल चक्कर, हल्लाहो कोल चक्कर। तो ये बड़े-बड़े प्यारे चक्कर हैं यहाँ। इतनी प्यारी-प्यारी गाड़ियाँ, इतनी कीमती गाड़ियाँ, घर, लोगों के लिबास देखें जो हिंदुस्तान वालों को नसीब नहीं है। पर तो ये पाकिस्तान वालों की नसीब है और क्या बात है पाकिस्तान की। जी, पाकिस्तान के अवाम से मिलकर आपको कैसा लगा कि ये अपने मेहमानों को इतनी ख़ंदा पेशानी से उनका इस्तकबाल करते हैं और यहाँ कोई किसी किस्म का जो है वो रंगो नस्ल की जो यहाँ पर वो नहीं है, जैसे कि आपके इंडिया में तो मुसलमानों की ज़िंदगी को अजीर्ण बना रखा है वहाँ की हुकूमत ने और वहाँ के बलवाइयों ने। जी, बात तो आप सही कह रहे हैं, लेकिन ये काफ़ी देर पहले ऐसा नहीं था, लेकिन अभी ये जब से मोदी आया है, मोदी की कुछ पॉलिसी ऐसी हैं जिससे मुसलमानों को और भी कौमों को तंग किया जा रहा है और ख़ास तौर पे मुसलमान तो बहुत ही। और आज 78 साल बाद उनको शनाख्त खानी पड़ रही है। ये बहुत ये नसीरुद्दीन शाह, शाहरुख खान, सलमान खान, ये सब लोग बहुत परेशान हैं और ख़ास बड़े सो लोग। तो भाई बड़े दिल वालों का ये शहर है और कहते हैं कि जो लाहौर में आ जाता है, वो ना पंजाबी रहता है, ना सिंधी, ना बलोची, वो पाकिस्तानी बन जाता है, लाहौरी बन जाता है। और ये बड़ी इस शहर की खूबी है, ये ताता की नगरी है, ये बड़े बुज़ुर्गों के ये सरज़मीन है, धरती और यहाँ आके बड़ा मज़ा आ रहा है। यकीनन आपने पाकिस्तान में आकर, लाहौर में आकर आपने ज़िंदा दौलाने लाहौर को भी देखा और पाकिस्तान की जो खानदा-बशानी से अपने मेहमानों का इस्तकबाल करते हैं, वो भी आपने देखी। तो ये कैसे मुमकिन है कि हिंदुस्तान में भी ऐसा मुमकिन हो सके और वहाँ की जो हुकूमत है, ख़ासकर मोदी सरकार है, वो इस किस्म के जो पंगे पाकिस्तान से ले रही है और पाकिस्तान में तख़रीबकारी कर रही है, उसको कैसे आप देखते हैं कि जो है वो इससे बाज़ आ सकें? ये अभी जो पाकिस्तान ने जो अभी कार्रवाई की है, इसके बाद तो अभी मेरा मोदी ऐसी ज़रूरत नहीं करेगा कि जो चंद घंटों के अंदर
پورا ہندوستان ہل کے رہ گیا اور پھر سیز فائر کی آوازیں گونجنے لگی. تو یہ اب مجھے I'm sure کہ مودی کی جو پالیسیاں ہیں وہ بدل جائیں گی اور پاکستان اور ہندوستان میں امن اور محبت اور بھائی چارے کا ماحول بن جائے گا. تو آپ کیا پیغام دیں گے پاکستان کے عوام کو اور خاص کر ہندوستان کے عوام کو کہ وہاں پر انہوں نے اقلیتوں کا جینا جو ہے وہ تو بند کیا ہوا ہے اور وہ ایسے جو تخریب کار مینٹلٹی کے جو حکمران ہیں ان کو کیوں ووٹ کرتے ہیں؟ تو اس حوالے سے آپ کا کیا پیغام ہے؟ دیکھیں میں نے پہلے بھی کہا کہ اب جو بھی پاکستان ایک جس پوزیشن میں آ گیا ہے اور اس کی پاکستان ایئر فورس اور پاکستان کی فوج جو ہے انہوں نے جیسے جواب دیا ہے اب تمام کارروائیاں جو ہیں اب اس کے بند ہو جائیں گی اور کوئی بھی کسی قسم کی نہ ہندوستان میں اور نہ کوئی ادھر پاکستان کے اندر کوئی دہشت گرد کی کارروائیاں ہوں گی. لیکن اب یہ بات تو سمجھ آ گئی ہے کہ مودی کو اب سمجھ آ گئی ہے کہ پاکستان جو ہے وہ اگر مزید کچھ کی تو پھر ہماری خیر نہیں ہے. جی بات تو سمجھ میں آتی ہے لیکن اپنی ہٹ درمی سے باز نہیں آتے اور ہر آئے دن جو ہے وہ دھمکیوں پہ دھمکیاں لگا رہے ہیں اور رٹھائی کی اور جھوٹ کی انتہا کر رکھی ہے. تو یہ ہندوستان کے عوام کو بھی اپنے حکمرانوں کی جو ہے غلط پالیسیوں کا ساتھ نہیں دینا چاہیے. جی جی بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ. یہ ہم تو بھائی فنکار تو ہم ہمیشہ امن چاہتے ہیں اور لوگوں کو تفریح فراہم کرتے ہیں. میری جتنی بھی فلمیں ہیں اس میں انسانیت کی بات کی ہے, لوگوں کو انٹرٹین کیا ہے, لیکن عوام بھی نہیں چاہتی. عوام بیچارے ہمارے معصوم ہے لیکن ایک پالیسی ہے ان کے جو خواب ہے وہ مودی کے خواب وہ چکنا چور ہو چکے. اب مزید گنجائش نہیں ہے. ایک بڑا خوبصورت ہے, کبھی کبھی میرے دل میں خیال آتا ہے کہ کاش جو خوشحالی جو پاکستان کے لوگوں میں ہے جیسے خوشحال آزاد دنیا کا ہی آزاد ملک ہے, ویسے تو آزاد ملک ہے اور واقعی آزاد اور آزادی کی جو جشن منا رہے ہیں. لاہور آگے بڑا مزہ لگا, جھنڈیاں لگی ہوئی ہیں, لوگ بچے جو ہیں وہ پاکستان کے پرچم اور 14 اگست کی آزادی کے رنگ پہن کے اور بیٹیاں چوڑیاں آزادی کے رنگ کی پہن کے گھوم رہے. بڑا مزہ ہے. یہ میں پاکستان گیا ہوں بھائی, ادھر گوال منڈی, فورٹ اسٹریٹ اور یہ قلعہ اور شالامار باغ, یہ سارے تاریخی مقامات پہ. لیکن جو بات مینار پاکستان کی ہے جہاں 1940 میں جو قرارداد منظور ہوئی علامہ اقبال اور قائد اعظم نے, جو یقیناً اس کی یاد تازہ ہوگی. بڑا مزہ آیا یہاں اور سری پائے بھی گئے میں نے پھجے کے اور بڑا ہی اچھا ماحول ہے یہاں. تو مجھے تو پاکستان آ کے لاہور آ کے بڑا اچھا لگ رہا ہے. جی بچے صاحب کیا پیغام دیں گے پاکستان کے عوام کو؟ جی پاکستان کے جو عوام ہیں وہ خاص طور پہ لاہور کے جو ہیں وہ چاہتے ہیں کہ بھائی ہم ہندوستان ہو, افغانستان ہو, ارد گرد کے جتنے ممالک ہیں ان کے ساتھ, بنگلہ دیش ہو, سری لنکا کے ساتھ اور پوری دنیا سے جو بھی لوگ آئیں, ہم تو چاہتے ہیں کہ بھائی جو ہیں پاکستان میں ساری دنیا سے لوگ آئیں, ہم بھی آئیں اور محبت کے پیغام, انسانیت کی بھلائی اور اصل چیز ہے تو عوام کی بھلائی ہے. جیسے آپ بیسٹ نیشن کے حوالے سے آپ جو کچھ کر رہے ہیں بھائی, یہ تو واقعی مجھے اتنی اچھی بھلائی پہلی دفعہ پاکستان میں نظر آئی ہے اور واقعی آپ محب پاکستان ہیں اور یہ جو بیسٹ نیشن ایک بہترین قوم کی تشکیل چاہتے ہیں. جی بہت شکریہ امیتابھ بچن صاحب. آج ہمارے اسٹوڈیو میں امیتابھ بچن کی پروڈی کر رہے تھے جناب طارق جیکسن صاحب اور اپنا پازیٹیو پیغام بھی آپ تک پہنچا رہے تھے. تو ہماری کوشش ہے کہ جو ہمارے نامور فنکار ہیں ان کی زبانی آپ کو جو پازیٹیو گفتگو ہے وہ آپ تک پہنچائی جائے اور ان کے کرداروں کو بھی ہائی لائٹ کیا جائے. تو ہم ایک بہترین قوم کی تشکیل کے لیے میدان عمل میں ہیں اور اس کے لیے ہماری کوشش ہے کہ جو بڑے فنکار, جو بڑے کردار ہیں وہ نیشن بلڈنگ کے اس ایجنڈے میں ہمارے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کر چلیں اور ان کی آواز میں اور ان کے انداز میں ہم آپ تک پیغام پہنچائیں. تو ہمارے ساتھ جڑے رہیے. انشاءاللہ تعالی ملاقات ہوتی ہے اگلے پروگرام میں. تب تک اپنے میزبان الفت رسول جویا کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.